नसरीन एशिया कप का सबसे बड़ा टाकरा आज दुबई में हो रहा है। मई की झड़पों के बाद पाकिस्तान और भारत की क्रिकेट टीम्स जो हैं वो पहली बार आमने सामने हैं। सियासी कशीदगी और बायकॉट की बातों के बावजूद दोनों टीम्स मैदान में उतरी हैं और कप्तानों ने जारहाना खेल का ऐलान किया। इंडियन क्रिकेट बोर्ड के ओहदेदारों के दुबई न आने को खामोश बायकॉट कहा जा रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तानी ओपनर साइम अयूब ने यह कहा कि सारी तवज्जो सिर्फ टूर्नामेंट जीतने पे है। भारतीय कोच की अगर बात करें तो उनका ये कहना है कि खिलाड़ियों को जज्बात एक तरफ रखना होंगे। दोनों टीमें एतमाद के साथ मद्दे मुकाबिल हैं, लेकिन यह सवाल मैदान से ज्यादा सियासत के शोर में गूंज रहा है कि क्या जंग और अमन का एक साथ कयाम मुमकिन है। वाहगा के उस पार मीडिया और सियासतदान इस मैच को जज्बाती मसला बनाए हुए हैं। क्या खेल को नफरत के फरोग और दूरियां पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। भारत में कुछ लोग ये कहते हैं कि ये मैच नहीं होना चाहिए था। अदालत में दरखास्त भी जमा करवाई गई मगर वो खारिज कर दी गई। शिवसेना के आदित्य ठाकुरे ने बराह रास्त ये सवाल किया कि जब सरहद पर कशीदगी है तो खेल कैसे हो सकता है। पाकिस्तान में माहौल बिल्कुल मुख्तलिफ है। यहाँ शायकीन सियासत में ज्यादा नहीं उलझे हुए बल्कि क्रिकेट पे ही बात हो रही है। बाबर आजम की कप्तानी खत्म होने के बाद एक तबका अब भी नाराज है और इस बार भारतीय टीम के पास जो है वो विराट कोहली और रोहित शर्मा नहीं है। पाकिस्तानी बॉलिंग भी पहले जैसी तेज नहीं रही, बहुत सारे लोगों की आ रहा है, लेकिन ऑलराउंडर्स और स्पिनर्स पे इन्हसार जो है ये खेल का रुख बदल सकता है। ये मैच सिर्फ रन्स और विकेट्स की जंग नहीं है। भारत के खिलाड़ियों को अपने शायकीन के गुस्से का भी सामना करना है, जबकि पाकिस्तान को एक आजाद जहन के साथ खेलने का क्या मौका मिलेगा। ये ख्याल रहे कि इससे पहले दोनों ममालिक में कशीदगी के बायस मैच ना खेलने की बातें हो रही थी। पहलगाम वाक़े के बाद इंडिया में पाकिस्तान के साथ क्रिकेट रवाबित खत्म करने के मुतालिबात जोर पकड़ते गए, लेकिन बीजेपी के रहनुमा अनुराग ठाकुर ने कहा था कि अगर इंडिया पाकिस्तान के खिलाफ मैच ना खेला तो इवेंट से बाहर होना पड़ेगा। और उनका मौक़िफ़ यह था कि आईसीसी और एशियन क्रिकेट काउंसिल के मुकाबलों में शिरकत इंडिया के लिए लाजमी है। इंडिया पहले ही कई वर्षों से पाकिस्तान के साथ दो तरफा सीरीज को खत्म कर चुका है। मौक़िफ़ यह रहा कि जब तक दहशतगर्दी खत्म नहीं होती दो तरफा क्रिकेट मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान हमेशा इन इल्जामात की तरदीद करता रहा है। यही वजह है कि अब सिर्फ कसीरुल मुल्की इवेंट्स में दोनों टीम्स आमने सामने आती हैं। इससे पहले सोशल मीडिया पर बायकॉट मुहिम बहुत तेज थी। कई साबिक खिलाड़ी और सियासतदान इस मैच के खिलाफ बोलते रहे। उनके अंदर बिलखुसूस अगर भारत की बात की जाए हरभजन सिंह और मनोज तिवारी जैसे नाम शामिल थे, लेकिन एक बड़ी तादाद का यह भी मानना था कि करोड़ों लोग फिर भी ये मैच देखेंगे। साबिक इंडियन कप्तान कपिल देव ने खिलाड़ियों को यह मशवरा दिया कि सियासत और शोर शराबे से बेखबर रहें और अपनी पूरी तवज्जो जो है वो खेल के ऊपर मरकूज रखें। और उनके मुताबिक खिलाड़ियों का काम सिर्फ मैदान में बेहतरीन परफॉर्मेंस देना होता है। आज का मैच दोनों ममालिक के शायकीन के लिए एक बड़े इम्तिहान से कम नहीं है, क्योंकि खेल कशीदगी को नहीं बल्कि अमन को फरोग देता है। इस पूरे मंजरनामे पे बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया स्टूडियो के अंदर एनालिस्ट मोहम्मद मोहसिन साहब ने। मोहसिन साहब बहुत मशकूर हूं सर आपके वक्त का। सर भारत और पाकिस्तान का ये टाकरा जो है आप इसे टोटली क्रिकेट मैच समझते हैं या फिर ये एक पॉलिटिकल मैच है? देखिए, एज फार एज पाकिस्तान इज़ कंसर्न ये तो बिल्कुल एक क्रिकेट मैच ही है, लेकिन अगर आप इंडिया के प्रोस्पेक्ट से इसको देखते हैं तो फिर ये पॉलिटिकल ज़्यादा है। इंडिया ने हमेशा स्पोर्ट्स को एक पॉलिटिकल एंगल से ही ट्रीट किया और पाकिस्तान के लिए हमेशा से उन्होंने मुख्तलिफ जगहों पे इसको एज ए प्रेशर टूल यूज़ कर रहे हैं। वो कि वो आईसीसी के फोरम पे, अपना एशियन क्रिकेट फोरम पे, हर जगह वो इसको एज प्रेशर टैक्टिक्स के मुख्तलिफ जगहों पे आपको फोर्स करके अपनी पॉलिसीज़ या अपनी कुछ बातें मनवाई जा सकें। दूसरा, उनका जो मीडिया है वो इतना गैर ज़िम्मेदार है कि आप एक नफ़रत क्रिएट करते हैं और नफ़रत तो कभी भी नहीं जोड़ती जी। नफ़रत तो आपको तनहा करती है, अकेला करती है। आप देखिए कि अभी आपने जिस तरह वो पाकिस्तान इंडिया की जो झड़प का जिक्र किया, तो सिंस देन वो दुनिया में अकेले हुए हैं या जुड़े हैं? वो आप हर जगह से उन्हें मतलब ना तो उन्हें पॉलिटिकल सपोर्ट मिली, फिर वो जिन फोरम पे जाके उन्होंने कहा जी हमने पाकिस्तान के साथ नहीं खेलना, तो उन्हें उस वहाँ पे शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। ये एक बड़ा छोटा ग्रुप है जो बाइकाट की बात करता है, जो नफ़रत की बात करता है, अलहदा होने की बात करता है। बहुत बड़ी एक तादाद इवन प्लेयर्स जो है ना, अब ये सिर्फ मीडिया प्रेशर, एक सोशल प्रेशर, इंडिया में आज़ादी नाम की तो चीज़ कोई नहीं है ना, कि आप अपनी राय तो दे ही नहीं सकते। मतलब एक एक्टर को भी बात करते हुए पाकिस्तान के लिए या पाकिस्तान की क्रिकेट के लिए या पाकिस्तान के किसी एक्टर हो, स्पोर्ट्समैन हो, उसकी वो इवन बात नहीं कर सकता। इतना वहाँ पे घुटन का माहौल है। तो इन सिनेरियो में इसको इंडिया तो एज पॉलिटिकली देख रहा है, लेकिन पाकिस्तान तो हमेशा स्पोर्ट्स, आज भी हमारे प्लेयर पे कोई
کوئی پریشر نہیں ہے. ایون ڈیورنگ وار جس وقت ہو رہی تھی تو یہاں تو میمز بن رہے تھے, یہاں سے تو کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ جی آپ کو کہیں نظر آیا کہ کوئی وار کا کوئی ماحول ہے. نہ کہیں ہمارے میڈیا پہ اتنا شور شرابہ ہوا, نہ ہمارے سوشل میڈیا پہ ہوا. نہیں سر, ہمارے میڈیا پہ ہوا تو صحیح, یہ تو بتایا گیا کہ زندہ دل قوم جو ہے وہ وار کو کس طریقے سے انجوائے کر رہی ہے. وہ ہم نے اس کو دیکھے ایز اسپورٹس لیا نا, ہمارے لیے وار بھی ہے اس وقت ایک اسپورٹ ہی بنی ہوئی تھی کہ ہم ایک میمز بنا رہے تھے اور اس کو ایک لائٹر موڈ پہ لے رہے تھے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ اسپورٹ اتنی چھوٹی سوچ ہے کہ آپ پاکستان کے ساتھ زیادہ بہتر نہیں ہے کہ آپ نے کرنا ہے تو کھیل کے میدان میں ٹکرائیں, آزاد ماحول میں ٹکرائیں اور ہرا دیں. ہمیں تو کوئی خوف نہیں ہے ہارنے کا, کئی بار ہارے بھی آپ کھیلنے گئے ہیں, ایک نے ہارنا ایک نے جیتنا, یہ گیم ہے. تو مطلب ایک لمبا عرصہ وہ ہم سے ہارتے رہے, اب ہم کچھ ریشو ہمارے ہارنے کی زیادہ ہے, لیکن ہم نے کسی فورم پہ آج تک یہ کیا کہ ہم انڈیا سے نہیں ہاریں گے یا ہم انڈیا سے کھیلنے سے گھبراتے ہیں. ہم تو ہر فورم پہ ایون کتنی دھمکیاں تھیں, کتنے سٹریسز تھے, پاکستانی ٹیم نے دورہ کیا وہاں جا کے. تو یہ ایک جو ان کا میڈیا اور سوشل میڈیا پریشر ہے, ابھی بھی جو ان کے جن کا ذکر کر رہے ہیں کچھ آفیشلز ان کے, وہ جو بائیکاٹ کر رہے ہیں, بائیکاٹ نہیں کر رہے دبئی سر, وہ دبئی بھی نہیں آئے. نہیں, دبئی نہیں نہ آئے. وہ ابھی جو دوسری سائٹ سے خبریں آ رہی ہیں کہ دی مومنٹ انہوں نے یہ فیل کیا کہ وہ انڈیا جیت رہا ہے تو وہ اسکرین پہ بھی آ جائیں گے اور وہاں اپنی پریزنس بھی شو کر دیں گے. اچھا, یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ دبئی میں تو ہوں گے لیکن اسٹیڈیم میں نہیں ہوں گے. اسٹیڈیم میں تب آئیں گے جب مومنٹ ان کے حق میں دکھائی, جب مومنٹ, ادروائز وہ اس کو پیچھے لے جائیں گے. تو یہ وہ شکلا وہ انہوں نے ایک ہے, وہ تو ویسے بھی وہ اس طرح ہی ہے جیسے ہمارے یہاں نہیں ہوتا کلچر کے دشمن کے گھر بھی روٹی کھا لی ادھر بھی کھا لی, تو وہ اسی قسم کا ایک کریکٹر ہے کہ ہر جگہ وہ فٹ ان ہو جاتا ہے. تو اس کو انہوں نے یوز کیا. باقی دیکھیں اس سے آپ آفیشلز جو ہیں کتنے پریشر میں ہوں گے کہ کرکٹ ٹیم آپ کی کھیل رہی ہے, آپ وہاں نہیں ہیں, یہ کیا لاجک ہے. اچھا سر, ایک چیز سمجھائیں, وقت بدلنے کے ساتھ ساتھ اقدار بدل جاتی ہیں, روایات بھی بدل جاتی ہیں, ہر کوئی جو ہے وہ برتری کے اوپر تو رہتا نہیں, کبھی عروج, کبھی زوال, کبھی متناسب نمائندگی. یہ جو آئی سی سی کے اوپر یا ایشین کرکٹ کاؤنسل کے اوپر اجارہ داری ہے بھارت کی, یعنی آپ دیکھ لیں کہ آئی پی ایل کو وہ سپورٹ کرنے کے لیے یا اپنے فنڈ جو ہے اس کو مستحکم رکھنے کے لیے وہ اپنا پاؤں بڑا مضبوط رکھتے ہیں, پنجے گاڑ کے رکھتے ہیں. تو کیا مستقبل میں یہ اجارہ داری ختم ہوتی دکھائی دیتی؟ دیکھیے ابھی تو یہ کیونکہ کرکٹ جو آپ نے دیکھے ہو گئے کہ آئی پی ایل ہو یا دوسرا ہو یا آئی سی سی ہو, تو وہ سارا پیسے کا گیم ہے. اور پیسے میں انہیں ایڈوانٹیج ہے اپنے نمبرز کا کہ ان کے پاس پاپولیشن بڑی ہے, مارکیٹ بڑی ہے, جس کی وجہ سے وہاں اسپانسر چیزیں زیادہ اویلیبل ہیں ایز کمپیئر ٹو ادر کنٹریز. اچھا, اس وجہ سے ان کی وہاں نمائندگی یا ان کی پاور شو بھی زیادہ ہے کیونکہ ان کے پاس آبادی بڑی ہے, مارکیٹ بڑا, پیسہ زیادہ جنریٹ کرتے ہیں, انویسٹرز اور اسپانسر بھی انڈیا کے زیادہ ہیں, اور انڈر دی ٹیبل جو کچھ ہوتا ہے وہ بھی انڈیا میں زیادہ ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزوں کی وجہ سے وہاں اجارہ داری ہے. لیکن جس قسم کے ان کی پالیسیز چل رہی ہیں نا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ کچھ عرصے بعد یہ آوازیں جس طرح آسٹریلیا سے کچھ آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں, سیم ود انگلینڈ بھی یہ بولے گا, کسی وقت یہ چیزیں بولنا شروع ہو جائیں گے کہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ جی باقی سارے جو آئی سی سی کے امبریلا میں کھیلیں تو وہ آئی سی سی کے رولز کے مطابق کھیلیں, انڈیا کے کہ جی میں نے فلاں ملک میں نہیں کھیلنا, فلاں ملک کے ساتھ نہیں کھیلنا, گروپنگ ایسی ہو, پول ایسے بنے. تو جب یہ ایسی چیزیں آپ کو پتہ ہے لمبے عرصے تک نہیں چل سکتی, وہاں پہ آپ کو ایک سب کی ایک اجتماعی سوچ کے ساتھ ہی چل سکتے ہیں آپ. تو یہ ڈیفینیٹلی تبدیل ہوگا. سر مناسب تو یہی ہے کہ آج میچ ہے, میچ کے اوپر ہی بات کی جائے اور کھلاڑیوں کے اوپر بات کی جائے, لیکن جو پولیٹیکل دونوں طرف باتیں ہوتی ہیں ان کو لے کے بھی بات کرنا بہت ضروری ہے, اور جو ہر اسپیکٹ ہے اگر آپ اس کو کور کر لیتے ہیں تو وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے. ایک اور پہلو ہے جس کے اوپر بہت لوگ بات کرنے سے اجتناب کرتے ہیں بے شمار مواقعوں کے اوپر. وقت بدلا ہے اور وقت میں وہ جو ٹیکٹکس ہیں وہ تبدیل ہو گئے بکس کے حوالے سے, جو بکس چلتی ہیں پوری دنیا میں, اور زیادہ اس کو چلانے والے جو ہیں وہ انڈیا کے لوگ ہیں, دبئی کے اندر موجود ہیں, دیگر لوگ دنیا کے کونوں میں, اور وہ کس طریقے سے اس کا استعمال کرتے ہیں اور اس میں کیسے اب کرپٹو کو بیچ میں شامل کیا جا رہا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کھیل جو ہے یہ اب
مستقبل میں زیادہ کمرشلائز ہو جائے گا یا زیادہ اس طرف کو جائے گا یا پھر کھیل کی نیک نیتی واپس آئے گی کسی موڑ پہ؟ کھیل کی نیک نیتی تو واپس آتی نظر نہیں آ رہی جی، یہ فردر خرابی ہوتی نظر آ رہی ہے. اس کی وجہ دیکھیں، اس وقت آپ ایک جو کرکٹ کا حسن تھا وہ ٹیسٹ کرکٹ تھی، اور جو بڑے فارمیٹ ہیں اسی میں دیکھیں آپ کے پاس پلیئرز تیار ہوتے تھے، ٹیمپرامنٹ، لائن، لینتھ، چیزیں ساری.